अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, मैं हूं जुनैद सईद नदवी और आप देख रहे हैं जुनैद एई क्लास। आइए आज हम सबक नंबर 24 को शुरू करते हैं। ठीक है ना। सबक नंबर 24 क्या कहता है, आइए इसका हम ट्रांसलेशन कर लेते हैं। सबक नंबर है 24, अदबुल अदबुल या अदबुल अक्ली वशुर्बी। ठीक है ना। अदबुल अक्ली वशुर्बी। अदब का मतलब होता है अदब, मैनर। अक्ल का मतलब खाना और शुर्ब का मतलब होता है पीना। पीना, अदबुल अक्ली व शुर्बी। ठीक है। खाने पीने के आदाब, तो इसका आप ट्रांसलेशन करेंगे अदबुल अक्ली व शुर्बी। तो अदब का मतलब करेंगे आप मैनर। ठीक है ना। अक्ल का मतलब खाना और शुर्ब का मतलब पीना। तो खाने पीने के आदाब पूरा ट्रांसलेशन करेंगे, खाने पीने के आदाब। ये मतलब बनेगा अदबुल अक्ली व शुर्बी। इसके बाद है काना उमरु उमर ब्नु अबी सलमत गुलामन सगीरन वकान मई वकान मع أمه أم سلمة رضي الله عنها وكانت أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها بعد وفاة أبي سلمة رضي الله عنه فكان عمر في حجر النبي صلى الله عليه وسلم كان عمر بن أبي سلمة غلاما صغيرا عمر بن ابی سلمہ۔ دیکھیے امپورٹنٹ بات یہاں پر یہ ہے کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، یہ پہلے کس کی، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ہے، یعنی امہات المؤمنین میں سے ہے۔ جب ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا تو پھر انہوں نے حضور سے نکاح فرما لیا تھا۔ تو ان کے بیٹے تھے حضرت عمر بن ابی سلمہ، عمر، ان کی والدہ کا نام تھا ام سلمہ۔ ٹھیک ہے نا۔ تو عمر بن ابی سلمہ، تو کان عمر بن ابی سلمہ، تو سلمہ مانے سلمہ، ابی کا مطلب باپ، بیٹے، یعنی تو ابو سلمہ کے بیٹے عمر۔ ٹھیک ہے نا۔ اور یہ کون تھی، یہ ام عمر ہو گئی تھی ان کی بیوی۔ تو ابو سلمہ کے بیٹے عمر تھے، کانا عمر بن ابی سلمہ تھا، ابو سلمہ کے بیٹے عمر تھے، کیا تھے، غلامن۔ غلامن کا مطلب بچے، صغیرن کا مطلب چھوٹا۔ تو کانا عمر بن ابی سلمہ غلامن صغیرن، تو ترجمہ کریں گے کہ حضرت عمر بن ابی سلمہ ایک چھوٹے بچے تھے۔ کیا ترجمہ کریں گے، ایک چھوٹے بچے تھے۔ یہاں تک کلیئر ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ وکانا مع امی، اور وہ تھے، کانا میں جو ضمیر ہے یہاں پر ہوا، وہ لوٹ رہی ہے کن کی طرف، انہی کی طرف لوٹ رہی ہے، حضرت عمر بن ابی سلمہ کی طرف لوٹ رہی ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ وکانا، اور وہ تھے، مع امی، اپنی والدہ کے ساتھ، اور ان کی والدہ کون تھی، امی سلمہ، حضرت ام سلمہ۔ یہاں پر دھیان رکھنا، جو امپورٹنٹ بات بتانا چاہ رہا ہوں میں یہ، کہ یہاں پر جو امی، میم کے نیچے زیر آ رہا ہے، اس کے زیر آنے کی وجہ کیا ہے، دراصل دیکھو یہاں پر امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ماں کیا ہے، یہ ماں ہمیشہ مضاف بن کے استعمال ہوتا ہے۔ تو ماں کیا بنا بھائی، ماں بنا مضاف۔ اب اس کے بعد جو اسم بنے گا وہ مضافلے بنے گا، تو مضافلے کون ہوا، تو ہم بولیں گے کہ یہ مضافلے ہوا، اور آپ جانتے ہیں کہ مضافلے ہمیشہ مجرور ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے نا۔ اب ایک بات یہاں پر جو یہ ہے کہ دیکھیے، جو حضرت ام سلمہ ہے وہ کن کی والدہ ہے، عمر کی والدہ ہے۔ تو جو والدہ ہیں، جو امی ہیں، وہی ام سلمہ ہے، اور جو ام سلمہ ہے وہی ہے۔ تو جو امی کیونکہ مضاف الیہ مجرور ہے، تو جو امی کا اعراب ہوگا وہی اعراب بھی امی سلمہ کا ہوگا، کیونکہ یہ بدل مبدول کا اعراب ہے یہ۔
यानी उम्मे सलमा जो हैं वही तो अम्मी है किनकी, उमर इब्न अबी सलमा की, तो इसलिए उस पर जेर आएगा, इस पर भी जेर आएगा। इसको आप ऐसे एग्जाम्पल समझो, जैसे मैं बोलूँ आपसे अब्दुल्ला बिन उमर आए, तो हम बोलेंगे यहाँ पर जा अब्दुल्ला, तो आने वाले कौन है, अब्दुल्ला हैं, जो कि फ़ाइल है और फ़ाइल हमेशा मरफू होता है। तो अब्दू के ऊपर हमने पेश रखा है जा अब्दुल्ला। जा अब्दुल्ला, अब्दुल्ला कौन है, उमर के बेटे। जा अब्दुल्ला इब्नु उमर। अब मेरा सवाल ये है कि जो यहाँ पर यहाँ पर जो बिन है इसका एराब क्या आएगा, इसका एराब क्या आना चाहिए। भाई देखो अब्दू तो इसलिए है क्योंकि वो फ़ाइल है, तो ये बिन क्या है, इस बिन का एराब क्या आएगा, इस बिन का एराब भी तो इब्नु पेश ही आएगा ना, क्योंकि जो अब्दुल्ला हैं वही तो उमर के बेटे हैं, और जो उमर के बेटे हैं वही अब्दुल्ला हैं, तो जो अब्दुल्ला का एराब वही इब्न का एराब। तो हमेशा बिन का, बिन का, का, अबू का एराब वही होता है जो पहले वाले इसम का होता है। भाई उमर के बेटे अब्दुल्ला आए, तो जो अब्दुल्ला हैं वही इब्न हैं, यानी वही उमर के बेटे हैं, और जो उमर के बेटे हैं वही अब्दुल्ला भी हैं, तो जो अब्दुल्ला का एराब आएगा वही इब्नु का भी एराब आएगा, मैं ये बताना चाह रहा हूँ। तो वही जो का यहाँ पर जो एराब आ रहा है, यही एराब जो है, वही एराब आने वाले बाद वाले जो इसमें उसका भी होगा। बात क्लियर है यहाँ तक। तो ये बताना चाह रहे हैं कि वकाना मा उम्मी ही, उम्मी सलमा था, वो अपनी वालिदा उम्मे सलमा के साथ थे रजी अल्लाह अन्हा। वकानत उम्मु सलमत ज़ौजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उम्मु सलमा कौन थी, ज़ौजा, ज़ौजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल की बीवी थी। देखिए कानत जो है, कानत मुब्तदा खबर पर दाखिल होता है, इतनी बात तो हम समझते हैं, ठीक है, इतनी बात समझते हैं। तो इसलिए हम यहाँ क्या बोलेंगे, हम यहाँ बोलेंगे कि भाई देखो ज़रा, इनकी जो खबर आ रही है वो ज़ौजन नबी की आ रही है, तो हम बोलेंगे कि उम्मु सलमता थी, हज़रत उम्मे सलमा थी, कौन थी, ज़ौजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ज़ौज यहाँ पर बन जाएगा मुज़ाफ, ज़ौज क्या बन जाएगा, मुज़ाफ, और अन्नबी की बन जाएगा मुज़ाफ इले। तर्जमा करेंगे उम्मे सलमा अल्लाह के नबी की बीवी थी। तज़व्वजहा, अल्लाह के नबी ने उनसे निकाह फरमा लिया था। तज़व्वजा में एक ज़मीर है हुआ, वो ज़मीर कहाँ लौट रही, वो लौट रही है अन्नबी की तरफ, ठीक है ना। तज़व्वजा या तज़व्वजु का मतलब होता है शादी करना, मेरी शादी करना। तज़व्वजहा, उनसे शादी कर ली थी अल्लाह के नबी ने। हाज़मीर कहाँ लौट रही है, हज़रत उम्मे सलमा की तरफ लौट रही है, क्योंकि हाज़मीर मुअन्नस है, तो उनसे शादी कर ली थी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बादा वफ़ाती अबी सलमा, अबू सलमा की वफ़ात के बाद। देखो ज़रा यहाँ पर बादा क्या है, ये मुज़ाफ़ है, ठीक है ना, वफ़ाती ये मुज़ाफ़िले है, और मुज़ाफ़िले होने के साथ साथ फिर क्या भी बन रहा है, ये फिर मुज़ाफ़ भी बन रहा है दोबारा, तो पहले मुज़ाफ़िले फिर मुज़ाफ़, ठीक है ना। और अभी क्या है, ये फिर मुज़ाफ़िले बन रहा है, ठीक है जी, मुज़ाफ़िले बन रहा है, और फिर मुज़ाफ़ बन रहा है, और सलमा क्या बन रहा है, मुज़ाफ़िले बन रहा है। तो हमेशा याद रखना जितने मुज़ाफ़ उतने मुज़ाफ़िले। तो एक मुज़ाफ़ ये हुआ, एक मुज़ाफ़िले, ये मुज़ाफ़िले किसका, बादा का मुज़ाफ़िले है। फिर ये खुद मुज़ाफ़ है, इसका मुज़ाफ़िले कौन है, अभी है, अभी फिर क्या है, एक फिर मुज़ाफ़ है, और सलमा मुज़ाफ़िले है। तो यहाँ पर कितने हुए, यहाँ पर तीन मुज़ाफ़ और तीन मुज़ाफ़िले हुए। इसको दोबारा सुनिए, मैं जो कहना चाह रहा हूँ उसको दोबारा समझिए मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। ये कह रहे हैं कि बादा वफ़ाती अबी सलमा, अबू सलमा, सलमा के अब्बा की वफ़ात के बाद, सलमा के अब्बा की वफ़ात के बाद, तो जिसमें का की के आए वो मुज़ाफ मुज़ाफिले होता है, तो यहाँ पर एक के आ रहा है, एक की आ रहा है, एक के आ रहा है, तो बादा वफ़ाती, वफ़ात के बाद, किसकी, अबी, अबी की वफ़ात के बाद, अबी कौन, सलमा, तो सलमा, अबू सलमा की वफ़ात के बाद, तो तीन यहाँ पर मुज़ाफ़े और तीन ही यहाँ पर मुज़ाफिले हैं, ठीक है ना। तो बादा वफ़ाती अबी, ये वफ़ाती जो है ये मुज़ाफिल होने की वजह से मजरूर है, और मुज़ाफ का एराब कुछ भी हो सकता है, लेकिन मुज़ाफिल हमेशा मजरूर होता है, ये बात याद रखनी है। तो बाद वफ़ाती अबी सलमत रज़ी अल्लाहु अन, अल्लाह के रसूल ने उनसे निकाह फरमा लिया था हज़रत अबू सलमा की वफ़ात के बाद। फ़कान उमर फ़ी हिज्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उमर थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में। हिज्र का मतलब होता है गोद,
گود میں، تو پیارے آقا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں تھے۔ وکان عمر یاکل، اور عمر کھاتے تھے۔ حضرت عمر کون تھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے، یعنی آپ کی جو بیوی تھی حضرت ام سلمہ، انہی کے بیٹے تھے یہ، تو حضور بھی کیا ہو گئے ایک طرح سے ان کے ایک اسٹیپ فادر ہو گئے۔ اسٹیپ فادر کا مطلب سوتیلے فادر ہو گئے۔ اسٹیپ فادر کا مطلب ہوتا ہے سوتیلے والد، جیسے اسٹیپ مدر ہوتی ہیں ویسے اسٹیپ فادر بھی تو ہوتا ہے۔ تو حضرت عمر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھاتے تھے۔ کما یاکل الولد الصغیر، جیسے کہ چھوٹا بچہ کھاتا تھا۔ کما یاکل، اکل یاکل مانے کھانا، تو جیسے کہ چھوٹا بچہ کھاتا ہے، مع ابی ہی، اپنے والد کے ساتھ، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھاتے تھے، جیسے کیسے، جیسے کہ ایک چھوٹا بچہ اپنے والد صاحب کے ساتھ کھاتا ہے۔ ٹھیک ہے نا، بات کلیئر یہاں تک؟ وَكَمَا تَأْكُلُ، اور کہہ رہے ہیں کہ وَكَمَا تَأْكُلُ، کما کا مطلب جیسا کہ، اور جیسا کہ تم کھاتے ہو، تَأْكُلُ أَنْتَ، جیسا کہ تم بھی کھاتے ہو، مع ابی کا، اپنے والد کے ساتھ، و امی کا، اور اپنی والدہ کے ساتھ۔ ہمیشہ یاد رکھنا کہ جو یہاں پر یہ مع ہے نا، مع، یہ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو ہمیشہ مضاف بن کے استعمال ہوتے ہیں۔ میں کچھ الفاظ یہاں پر لکھ دے رہا ہوں، دیکھیے، قبل، بعد یا بعد، تو قبل، بعد، اسی طریقے سے مع، غیر، ٹھیک ہے نا، اور تحت، امام، خلف، یمین، شمال، فوق، ٹھیک ہے نا، یہ وہ سب الفاظ ہیں جو ہمیشہ مضاف بن کے استعمال ہوتے ہیں، ہمیشہ، ہمیشہ یاد رکھنا، یہ وہ ہیں جو ہمیشہ مضاف بن کے استعمال ہوتے ہیں۔ بات کلیئر ہے؟ اس کے بعد ہے وَكَانَ عُمَرُ غُلَامًا يَتِيمًا، اور عمر ایک یتیم بچے تھے، مَاتَ أَبُوهُ، ان کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا تھا۔ تو مَاتَ يَمُوتُ مَوْتًا، مر جانا، مَاتَ يَمُوتُ مَوْتًا، باب نصرہ سے آتا ہے، باب نصرہ سے۔ ان کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا تھا، وَهُوَ صَغِيرٌ، اس حال میں کہ وہ چھوٹے تھے۔ فَكَانَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سواد کا مطلب یہاں پر ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یحبہ، ان سے محبت فرماتے تھے، وَيُعَلِّمُهُ الْأَدَبَ، اور ان کو ادب سکھاتے تھے۔ علم یعلم تعلیما کا مطلب ہوتا ہے ادب سکھانا، علم یعلم تعلیما باب تفعیل سے آتا ہے، اللہ کے رسول ان کو ادب سکھاتے تھے۔ فکان یأکل مرتن، تو ایک بار وہ کھا رہے تھے، اکل یأکل کھانا، کانا جب مضارع پر داخل ہوتا ہے تو رہا تھا یا تا تھا کی معنی بن جاتی ہے، تو ایک مرتبہ وہ کھا رہے تھے، مرتن ایک مرتبہ، مع النبی اللہ کے نبی کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فکانت یدہ، تو ان کا ہاتھ، فکانت یدہ، جو یہ ہا ضمیر ہے یہ کہاں لوٹ رہی ہے؟ یہ لوٹ رہی ہے کن کی طرف؟ عمر کی طرف لوٹ رہی ہے، ٹھیک ہے نا، تو ان کا ہاتھ یعنی کس کا ہاتھ؟ ان کا ہاتھ کا مطلب کس کا ہاتھ؟ مطلب حضرت عمر کا ہاتھ، ام سلمہ کے جو بیٹے تھے، ٹھیک ہے نا، تو فکانت یدہ، تو ان کا ہاتھ، تدور، گھوم رہا تھا، دارا یدور مانے گھومنا، دارا یدور، دوران کا مطلب ہوتا ہے باب نصرہ سے گھومنا، انگلش میں بولتے ہیں اس کو روٹیٹ، روٹیٹ کرنا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ کھا رہے تھے، وکانت یدہ تدور، اور ان کا ہاتھ کیا ہو رہا تھا؟ گھوم رہا تھا، روٹیٹ کر رہا تھا، فی الصحفتی، پلیٹ میں، پلیٹ میں، وکان یاکل، اور وہ کھا رہے تھے، من ہونا، یہاں سے، وہ ہونا، اور وہاں سے، یعنی الگ الگ جگہ سے کھا رہے تھے، یہاں سے وہاں سے،
कमा याकुलु कसीर मिनल औलाद, कमा जैसा कि याकुलु खाते हैं कसीर बहुत से मिनल औलाद औलाद में से, जैसे कि बहुत से औलाद में से खाते हैं वैसे ही खा रहे थे। ठीक है ना। फ़अल्लमहु नबिय्यु, तो अल्लाह के रसूल ने उनको सिखाया। अल्लमा का मतलब होता है सिखाना। ठीक है ना, सिखाया यानी उनको टीच किया, उनको इंस्ट्रक्शंस दिए, इंस्ट्रक्ट किया, इंस्ट्रक्ट किया। अल्लाह के नबी ने उनको इंस्ट्रक्ट किया, उनको सिखाया कि कैफ़ याकुलु, कि वो कैसे खाएं। वक़ाल लहू, और उनसे कहा, यानी काला में जो ज़मीर है हुआ वो तो अल्लाह के नबी की तरफ लौट रही है, और लहू में जो ज़मीर है हु वो लौट रही है उमर की तरफ। तो अल्लाह के रसूल ने उनसे फरमाया सम्मिल्लाह, अल्लाह का नाम लो। सम्मा युसम्मी, तस्मियतन का मतलब होता है अल्लाह का नाम लेना। अल्लाह का नाम लो, वकुल और खाओ, माँ वो चीज़, यली का जो आपके करीब हो। वला यली का मतलब होता है करीब होना। वकुल मा यलीक, और वो खाओ जो आपके करीब हो। वह कदा यम्बगी, और ये मुनासिब है, अय्याकुल मुस्लिम, के मुस्लिम खाए, अकला याकुलु, के मुस्लिम खाए, फ़युसम्मिल्लाह, तो अल्लाह का नाम ले, वयाकुलु बियमीनिही, और अपने दाएं हाथ से खाए, अपने दाएं हाथ से खाए। वयाकुलु, और वो खाए, मिम्मा यलीही, जो उससे करीब हो। किससे? मुसलमान से। यानी दूर दराज दस्तरखान पर हाथ रखना ये अच्छी चीज़ नहीं, ये अदब के खिलाफ है। यानी इट इज़ टोटली अगेंस्ट द मैनर ऑफ, इट इज़ टोटली अगेंस्ट द मैनर ऑफ ईट एंड ड्रिंक, खाने पीने के आदाब के खिलाफ है ये। तो ये हमारा प्यारा दीन इस्लाम है जो हमें खाने पीने के आदाब भी सिखाता है। ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत है जो हमें हर चीज़ सिखाती है। अल्लाह पाक हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। हम यहाँ तक इंशाअल्लाह आज पढ़ेंगे, उसके बाद कल देखते हैं, अगर कल टाइम मिलता है तो यहाँ से आगे हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।